अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। मुस्लिम लीग नून की बात करेंगे कि इस्लामाबाद से लेकर लाहौर तक उनके हिस्से में ज़िल्लत ज़िल्लत और सिर्फ ज़िल्लत आ रही है। पहले चले इनकी ज़िल्लत के ऊपर बात कर लेते हैं, फिर बिगो डालों के ऊपर बात करेंगे। मैं हैरान हूँ कि कोई भी इंसान हो, यानी आप मतलब पॉलिटिशियंस को तो छोड़ देना, घर में जो कोई काम करने वाला मुलाजिम हो उसकी भी आप 3 बार अगर तस्दीक करें तो वो जितना भी मजबूर क्यों ना हो, चाहे वो आपके पास 20,000 पे काम कर रहा हो, 18,000 पे काम कर रहा हो, 15,000 पे काम कर रहा हो, 10,000 पे काम कर रहा हो, लेकिन जब 3 बार आप उसकी तजलील करेंगे, उसकी तज़हीक करेंगे तो उसकी भी कोई इज़्ज़त नफ्स होगी। वो भी मैं ये बिल्कुल नहीं करना चाहिए और एहतराम देना चाहिए, इंसानियत की कदर करनी चाहिए। एक मिसाल दे रहा हूँ सिर्फ कि 10,000 जिसको आप तनख्वाह दे रहे हो उसकी भी आप 3 बार तज़हीक करें ना, तजलील करें, तो उसकी भी इज़्ज़त नफ्स है, वो आपसे नौकरी छोड़ के चला जाएगा कि मैं अपनी तजलील नहीं करवा सकता। लेकिन नून लीग वाले हों, पीपल्स पार्टी वाले हों, यानी फार्म 47 के ऊपर जीत के आए हैं और पिछले एक हफ्ते से आप देख लें जो अवाम इनके साथ कर रही है वो तो कर रही है ना। जिस तरह के लोगों की कोई भी, अगर मीडिया तो जाता नहीं है, अब आपको पता है मीडिया तो इमरान खान के दौर में जाके और माइक घुसेड़ देते थे लोगों के मुंह में और कहते थे कहाँ है रियासत मदीना। लेकिन अब मीडिया तो कंप्रोमाइज्ड है 99%। अलबत्ता डिजिटल मीडिया के हमारे दोस्त जाते हैं और जाके वो जब पूछते हैं तो वो जो लोग राय का इजहार करते हैं, और मैं आपको सच्ची बात बताऊँ, मैं अपना आपको बता देता हूँ, मैं हालांकि जाता हूँ मार्केटों में, जाता हूँ लोगों से मिलता हूँ, उनकी राय लेता हूँ, उनके जो जज्बात हैं वो उनसे पूछता हूँ, उनके मसाइल पूछता हूँ ताकि हमें पता हो, हम उस पर बात कर सकें। लेकिन मैं जाके लोगों के अगर बयानात लूँ, उनके जो राय है वो लूँ, तो मैं अपनी वीडियो में नहीं चला सकता, 70-80% में नहीं चला सकता। और एक बड़ा मुश्किल काम है कि आप जाएँ, आप आधे घंटे की रिकॉर्डिंग करें और आधे घंटे की रिकॉर्डिंग में से सिर्फ आप 5 मिनट चला सकें, बाकी 25 मिनट आप चला ही ना सकें। तो इस हद तक लोग जो है वो गालियां देते हैं और इस हद तक लोग इनके ऊपर, इनके हवाले से नफरत का इजहार करते हैं। तो फिर कौन 25 मिनट जो है वो काटे। और फिर वो लोग भी इंतज़ार में कि जी हमने इंटरव्यू दिया था, हमने बात की थी, वो भी कहेंगे कि यार कैसा बुज़दिल आदमी है कि इसने चलाया नहीं है। सच्ची बात है, आप नहीं चला सकते। अगर आप पाकिस्तान में रह रहे हैं तो आप नहीं चला सकते। तो हमारे कुछ डिजिटल मीडिया के दोस्त हैं, उनकी हिम्मत है, वो जाते हैं, रिकॉर्ड करते हैं, एडिट करते हैं, बहुत सारी चीज़ें उसमें से निकाल देते हैं और कुछ ऐसी चलाते हैं जो बड़ी उनकी हिम्मत और बहादुरी और दलेरी है। तो पिछले एक हफ्ते से आप देख लें कि कौमी असम्बली हो, पंजाब असम्बली हो, तहरीक इंसाफ के MNAs और MPs ने जितनी तजलील की है मुस्लिम लीग नून वालों की, खास तौर पर नून लीग वालों की, पीपल्स पार्टी वालों की भी की है, लेकिन जो उन्होंने नून लीग के साथ किया है, अगर किसी के अंदर 3% भी, मैं वैसे 33% कहता होता हूँ कि 33% शर्म हया और थोड़ी सी वो हो जो ख्वाजा आसिम ने चीज़ें कही थी, अगर 3% भी किसी के अंदर होती ना, तो वो इन ओहदों को छोड़ देता, इस रुकनीत को छोड़ देता कि यार बहुत हो गया। मैं कभी कभी सोचता हूँ, और मैं सच्ची बात है, मैं आपको बिल्कुल ईमानदारी से बता रहा हूँ, कभी कभी मैं बैठ के सोचता हूँ कि यार क्या मियाँ नवाज शरीफ मोबाइल इस्तेमाल नहीं करते होंगे, क्या वो सोशल मीडिया नहीं देखते होंगे, क्या उनके पास किसी भी तरीके से कोई क्लिप नहीं पहुंचता होगा कि उनके बारे में, उनकी जमात के बारे में, उनके ख़ानदान के बारे में लोग क्या कह रहे हैं। वो अकेले नहीं बैठते होंगे, अकेले बैठ के नहीं सोचते होंगे। यानी मैं अगर हूं, मैं अपनी ज़ात के लिए, अपने मफाद के लिए, मैं किसी एक भी गरीब के ऊपर जुल्म करवा रहा हूँ, किसी एक गरीब के ऊपर जुल्म करवा रहा हूँ, किसी एक नाक को कैद रखवा रहा हूँ, किसी एक के साथ नाइंसाफ़ी करवा रहा हूँ, मुझे रात को नींद कैसे आ सकती है? कैसे मुझे रात को नींद आ सकती है? क्या मुझे मतलब कोई एक लम्हा भी ऐसा नहीं आएगा कि जब मुझे ये एहसास हो कि यार मैं क्या कर रहा हूँ, मेरी वजह से एक बेगुनाह के ऊपर जुल्म हो रहा है, मेरी वजह से किसी नाहक को मारा जा रहा है, मेरी वजह से किसी को जो है वो उसके उसके ऊपर उसके साथ जजीदियत और बरबरीत की जा रही है। कोई एक लम्हा तो आएगा ना कि मुझे अल्लाह का खौफ आएगा, मुझे अल्लाह का खौफ आएगा, मैं अल्लाह से माफ़ी मांगूंगा और मैं उस चीज़ से निकल आऊंगा कि जो मेरी वजह से किसी एक के साथ जुल्म हो रहा है। यहाँ तो नवाज शरीफ के लिए, शरीफ खानदान के लिए, जरदारी खानदान के लिए क्या नहीं हुआ पाकिस्तान के लोगों के साथ पिछले 3 साल में, और नवाज शरीफ को एक लम्हा भी नहीं आता। मुस्लिम लीग नून की बात करेंगे कि इस्लामाबाद से लेकर लाहौर तक उनके हिस्से में ज़िल्लत ज़िल्लत और सिर्फ ज़िल्लत आ रही है। पहले चले इनकी ज़िल्लत के ऊपर बात कर लेते हैं, फिर बिगो डालों के ऊपर बात करेंगे। मैं हैरान हूँ कि कोई भी इंसान हो, यानी आप मतलब पॉलिटिशियंस को तो छोड़ देना, घर में जो कोई काम करने वाला मुलाजिम हो उसकी भी आप 3 बार अगर तज़हीक करें तो वो जितना भी मजबूर क्यों ना हो, चाहे वो आपके पास 20,000 पे काम कर रहा हो, 18,000 पे काम कर रहा हो, 15,000 पे काम कर रहा हो, 10,000 पे काम कर रहा हो,
لیکن جب 3 بار آپ اس کی تذلیل کریں گے، اس کی تضحیق کریں گے، تو اس کی بھی کوئی عزت نفس ہوگی، وہ بھی میں یہ بالکل نہیں کرنا چاہیے اور احترام دینا چاہیے، انسانیت کی قدر کرنی چاہیے. ایک مثال دے رہا ہوں صرف کہ 10,000 جس کو آپ تنخواہ دے رہے ہیں اس کی بھی آپ 3 بار تضحیق کریں نا، تذلیل کریں، تو اس کی بھی عزت نفس ہے، وہ آپ سے نوکری چھوڑ کے چلا جائے گا کہ میں اپنی تذلیل نہیں کروا سکتا. لیکن نون لیگ والے ہوں، پیپلز پارٹی والے ہوں، یعنی فارم 47 کے اوپر جیت کے آئے ہیں، اور پچھلے ایک ہفتے سے آپ دیکھ لیں جو عوام ان کے ساتھ کر رہی ہے وہ تو کر رہی ہے نا. جس طرح کے لوگوں کی کوئی بھی اگر میڈیا تو جاتا نہیں ہے، اب آپ کو پتہ ہے میڈیا تو عمران خان کے دور میں جا کے اور مائک گھسیڑ دیتے تھے لوگوں کے منہ میں اور کہتے تھے کہاں ہے ریاست مدینہ. لیکن اب میڈیا تو کمپرومائزڈ ہے 99%. البتہ ڈیجیٹل میڈیا کے ہمارے دوست جاتے ہیں اور جا کے وہ جب پوچھتے ہیں تو وہ جو لوگ رائے کا اظہار کرتے ہیں، اور میں آپ کو سچی بات بتاؤں، میں اپنا آپ کو بتا دیتا ہوں، میں حالانکہ جاتا ہوں مارکیٹوں میں، جاتا ہوں لوگوں سے ملتا ہوں، ان کی رائے لیتا ہوں، ان کے جو جذبات ہیں وہ ان سے پوچھتا ہوں، ان کے مسائل پوچھتا ہوں تاکہ ہمیں پتہ ہو ہم اس پہ بات کر سکیں. لیکن میں جا کے لوگوں کے اگر بیانات لوں، ان کے جو رائے ہے وہ لوں، تو میں اپنی ویڈیو میں نہیں چلا سکتا، 70-80% میں نہیں چلا سکتا. اور ایک بڑا مشکل کام ہے کہ آپ جائیں، آپ آدھے گھنٹے کی ریکارڈنگ کریں اور آدھے گھنٹے کی ریکارڈنگ میں سے صرف آپ 5 منٹ چلا سکیں، باقی 25 منٹ آپ چلا ہی نہ سکیں. تو اس حد تک لوگ جو ہے وہ گالیاں دیتے ہیں اور اس حد تک لوگ ان کے اوپر ان کے حوالے سے نفرت کا اظہار کرتے ہیں. تو پھر کون 25 منٹ جو ہے وہ کاٹے؟ اور پھر وہ لوگ بھی انتظار میں کہ جی ہم نے انٹرویو دیا تھا، ہم نے بات کی تھی، وہ بھی کہیں گے کہ یار کیسا بزدل آدمی ہے کہ اس نے چلائی نہیں ہے. سچی بات ہے، آپ نہیں چلا سکتے. اگر آپ پاکستان میں رہ رہے ہیں تو آپ نہیں چلا سکتے. تو ہمارے کچھ ڈیجیٹل میڈیا کے دوست ہیں، ان کی ہمت ہے، وہ جاتے ہیں، ریکارڈ کرتے ہیں، ایڈٹ کرتے ہیں، بہت ساری چیزیں اس میں سے نکال دیتے ہیں اور کچھ ایسی چلاتے ہیں جو بڑی ان کی ہمت اور بہادری اور دلیری ہے. تو پچھلے ایک ہفتے سے آپ دیکھ لیں کہ قومی اسمبلی ہو، پنجاب اسمبلی ہو، تحریک انصاف کے ایم این ایز اور ایم پی ایز نے جتنی تذلیل کی ہے مسلم لیگ نون والوں کی، خاص طور پہ نون لیگ والوں کی، پیپلز پارٹی والوں کی بھی کی ہے، لیکن جو انہوں نے نون لیگ کے ساتھ کیا ہے، اگر کسی کے اندر 3% بھی، میں ویسے 33% کہتا ہوتا ہوں کہ 33% شرم حیا اور تھوڑی سی وہ ہو جو خواجہ آصف نے چیزیں کہی تھی، اگر 3% بھی کسی کے اندر ہوتی نا تو وہ ان عہدوں کو چھوڑ دیتا، اس رکنیت کو چھوڑ دیتا کہ یار بہت ہو گیا. میں کبھی کبھی سوچتا ہوں، اور میں سچی بات ہے، میں آپ کو بالکل ایمانداری سے بتا رہا ہوں، کبھی کبھی میں بیٹھ کے سوچتا ہوں کہ یار کیا میاں نواز شریف موبائل استعمال نہیں کرتے ہوں گے؟ کیا وہ سوشل میڈیا نہیں دیکھتے ہوں گے؟ کیا ان کے پاس کسی بھی طریقے سے کوئی کلپ نہیں پہنچتا ہوگا کہ ان کے بارے میں، ان کی جماعت کے بارے میں، ان کے خاندان کے بارے میں لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ اکیلے نہیں بیٹھتے ہوں گے، اکیلے بیٹھ کے نہیں سوچتے ہوں گے. یعنی میں اگر ہوں، میں اپنی ذات کے لیے، اپنے مفاد کے لیے، میں کسی ایک بھی غریب کے اوپر ظلم کروا رہا ہوں، کسی ایک غریب کے اوپر ظلم کروا رہا ہوں، کسی ایک ناحق کو قید رکھوا رہا ہوں، کسی ایک کے ساتھ ناانصافی کروا رہا ہوں، مجھے رات کو نیند کیسے آ سکتی ہے؟ کیسے مجھے رات کو نیند آ سکتی ہے؟ کیا مجھے مطلب کوئی ایک لمحہ بھی ایسا نہیں آئے گا کہ جب مجھے یہ احساس ہو کہ یار میں کیا کر رہا ہوں، میری وجہ سے ایک بے گناہ کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، میری وجہ سے کسی ناحق کو مارا جا رہا ہے، میری وجہ سے کسی کو جو ہے وہ اس کے اوپر اس کے ساتھ یزیدیت اور بربریت کی جا رہی ہے؟ کوئی ایک لمحہ تو آئے گا نا کہ مجھے اللہ کا خوف آئے گا، مجھے اللہ کا خوف آئے گا، میں اللہ سے معافی مانگوں گا اور میں اس چیز سے نکل آؤں گا کہ جو میری وجہ سے کسی ایک کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. یہاں تو نواز شریف کے لیے، شریف خاندان کے لیے، زرداری خاندان کے لیے کیا نہیں ہوا پاکستان کے لوگوں کے ساتھ پچھلے 3 سال میں، اور نواز شریف کو ایک لمحہ بھی نہیں آتا. تو ناظرین، یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.